बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। वीकली पॉडकास्ट रेडियो फोरम विद जुनेद अंसारी एंड राजा हबीबुल्लाह खान। हमेशा की तरह अहम प्रोग्राम लेकर आपके मेज़बान आपकी खिदमत में हाजिर हैं। FM 101.4 मीरपुर, रेडियो आज़ाद जम्मू कश्मीर, रेडियो पाकिस्तान। आज के मौज़ूआत: यूनान कश्ती हादसा, इस सानहे के ज़िम्मेदार कौन हैं, इंसानी स्मगलरों के खिलाफ क्रैकडाउन, यूनान के करीब समंदरी हदूद में एक कश्ती जो कि मुबैना तौर पर 750 से ज़ायद ऐसे लोगों पर मुश्तमिल थी, ऐसे लोगों को लिए हुए थी जो कि यूरोप में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होना चाहते थे। वो कश्ती एक बहुत बड़े सानहे का शिकार हुई। सैकड़ों अफराद खालिक हकीकी से जा मिले। आज़ाद जम्मू कश्मीर, कोटली, कोयरट्टा, पाकिस्तान, यहाँ पर तो इस सानहे के हवाले से गम अफसोस मौजूद है, हर आंख अश्कबार है। लेकिन इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि यूनान और यूनान के अलावा यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक में, दुनिया भर में इस हादसे को देखा जा रहा है और वहाँ पर भी अफसोस किया जा रहा है। जनाब राजा हबीबुल्लाह खान साहब, क्या कहेंगे आज के मौज़ूआत के हवाले से? सर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। ये मैं समझता हूँ कि कौमी सानहा है और इस साने की वजह से आज़ाद कश्मीर की जो फ़ज़ा है वो सोगवार है। और अंसार साहब, अभी तक बहुत कुछ कहा जा चुका है और पुलों से काफ़ी पानी गुज़र गया है, लेकिन जो ताज़ा तरीन सूरत हाल सामने आई है उसमें इस जहाज़ पे तकरीबन 750 जो है वो लोग सवार थे और इन 750 लोगों में से जो है वो वहाँ की जो रेस्क्यू टीमें, उन्होंने 104 जो लोग हैं उन्हें बचा लिया है और 567 लोग जो हैं अभी तक लापता हैं। और इनमें से अंसार साहब 12 लोग ऐसे हैं कि जो ज़िंदा हैं, जो बच के हैं। इनमें से जो 10 लोग हैं उनका तल्लक गुजरांवाला, गुजरात, मंडी, बावलदीन, सियालकोट इस एरिया के साथ है, जबकि 2 जो नौजवान बच्चे हैं उनका जो तल्लक है वो कोयरट्टा आज़ाद कश्मीर के साथ है। और आज़ाद कश्मीर की अगर हम बात करें तो इतलात के मुताबिक 41 जो नौजवान हैं वो जो हैं वो लापता हैं या वो अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गए हैं। इनमें से जो है वो बेशतर कोयरट्टा से तल्लक रखते हैं डिस्ट्रिक्ट से। इसमें जो कोयरट्टा शहर है और एक वहाँ की नवाई बस्ती है बंडली, सबसे ज़्यादा वहाँ के नौजवान हैं। इसके अलावा चड़ोई और नक्याल के भी लोग हैं। और ये भी बताया जा रहा है कि जो 79 लाशें जो मिली हैं, रिकवर हुई हैं, उनमें से जो है वो कुछ को पहचान लिया गया और अभी जो बेशतर जो नाशे हैं वो नाकाबिल शनाख्त हैं और उनका DNA टेस्ट जो है वो किया जाएगा। इस हवाले से अंसार साहब, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो हैं शहबाज शरीफ जो हैं, उन्होंने बड़े गहरे रंज व गम का जो है इज़हार किया है। और गुज़श्ता रोज़ जो है 19 जून को पाकिस्तान भर में जो है वो यौम सोग मनाया गया है, कौमी जो परचम है सरनगू रहा है। इसी तरह आज़ाद कश्मीर में जो है भी एक रोज़ा जो है वो सोग मनाया गया, यहाँ पे भी परचम सरनगू रहा। इसी तरह यूनान में जो है 3 हफ्ते का यौम सोग और डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन कोटली जो है वहाँ भी 3 रोज़ा सोग जो है उसका ऐलान किया गया है। और वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने एक 4 रुकनी कमेटी बनाई है अंसारी साहब, जिसके जो सरबराह हैं वो नेशनल पुलिस ब्यूरो के DG एहसान सादक साहब हैं। और इस कमेटी को हिदायत की गई है कि वो फौरी तौर पे जो है वो रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म को पेश करेगी और इसका तयन किया जाएगा कि कौन कौन लोग इसके ज़िम्मेदार हैं। इसी तरह जो है वो एक फोकल पर्सन जो है वो भी हुकूमत पाकिस्तान ने जो है वो अब किया है तैनात। वो FIA ने DIG आलम शनवारी साहब जो हैं उन्हें जो है वो वाक़े में जहाँ बाक होने वालों और ज़ख्मियों की मालूमात
اور سہولت کے لیے فوکل پرسن مقرر کر دیا گیا ہے۔ یہاں پہ میں آپ کو جناب راجہ حبیب اللہ خان صاحب روزنامہ جنگ کے حوالے سے آپ کو میں تھوڑا سا آپ کی توجہ چاہوں گا اور آپ کا کمنٹ بھی اس پہ آپ کا وائس کمنٹ چاہوں گا۔ روزنامہ جنگ نے یہ چیز یہاں پہ پبلش کی ہے کہ ایف آئی اے حکام کے مطابق ایک مزید ایجنٹ جو ہے گرفتار کیا گیا جس کا تعلق وزیر آباد سے ہے، اور یہ رقم لیبیا میں جو مرکزی ایجنٹس ہیں ان کو بھیجا کرتا تھا، اور متاثرہ فیملی کی نشاندہی پر ایف آئی اے جو ہے انہوں نے اس کو گرفتار کیا ہے، اور جنگ ہی میں یہ چیز تحریر کی گئی ہے کہ یہ جو تارکین وطن کی کشتی ڈوبنے کا واقعہ پیش آیا تھا اس میں خواتین اور بچوں سمیت 700 افراد سوار تھے، اور اس حادثے میں جو فگر وہ کوٹ کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ آزاد کشمیر سے تعلق رکھنے والے 135 افراد سمیت 298 پاکستانی جاں بحق ہوئے ہیں۔ جی انصار صاحب، اس میں اس طرح کے یہ ڈیفرنٹ فگرز کوٹ ہو رہے ہیں اس وقت۔ اس میں اصل میں اس کی جو بڑی وجوہات ہیں وہ یہ ہیں کہ جب ایک جہاز پہ جو ہے 700 سے یا 750 لوگ وہاں پہ سوار تھے تو ہر کوئی ایک دوسرے کو جانتا نہیں تھا، کیونکہ یہ لوگ لیگل طریقے سے تو گئے نہیں تھے کہ وہاں پہ ان کی کوئی ڈاکومنٹیشن ہوتی، کوئی ایئرپورٹ پہ کوئی امیگریشن والوں کے پاس ان کا ریکارڈ ہوتا۔ تو یہ بے شمار یہ ایک ایسی گتھی ہے جو شاید آئندہ 100 سال تک بھی نہیں سلجھ سکتی، اور یہ سینہ گزٹ کے ذریعے ہی جو ہے وہ باتیں سامنے آ رہی ہیں۔ میرے پاس جو معلومات ہے وہ جو زندہ بچے ہیں آزاد کشمیر کے 2 نوجوان، ان سے جو ہے میرے ایک جاننے والے ہیں وہ ملے ہیں، ان سے ایک براہ راست معلومات ملی ہے۔ اور انصار صاحب، اس سے بھی جو بڑی افسوسناک صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ 100 سے زائد جو ہیں پاکستانی اور آزاد کشمیر کے لوگ لیبیا میں اس وقت موجود ہیں، جنہوں نے جو نیکسٹ کشتی جس نے جانا ہے لیبیا سے اٹلی، وہ منتظر ہیں وہاں جانے کے لیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو وزارت خارجہ ہے اور وہاں کا جو سفارتخانہ ہے انہیں یہ چاہیے کہ ان لوگوں کی بحفاظت واپسی کے لیے، تاکہ ان کی جانیں محفوظ رہ سکیں اور اس طرح کے جو حادثات ہیں وہ ان کی روک تھام کی جا سکے، اور انہیں وہاں سے وطن واپس لانے کے لیے کہیں دیر نہ ہو جائے، اور اگر وہ بھی کشتی نکل پڑتی ہے اور اس کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے تو یہ ایک اور سانحہ ہے جس کا میں سمجھتا ہوں کہ قوم جو ہے وہ متحمل نہیں ہو سکتی۔ تو انصار صاحب، میں اسی طرح آزاد کشمیر میں جو ہے وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق صاحب، ان کی ہدایت پہ جو ہے وہ چیف سیکرٹری آزاد کشمیر محمد عثمان چاچڑ صاحب جو ہیں وہ انصاری صاحب ان کی ڈیوٹی یہ لگائی گئی ہے کہ وہ جو لوگ جہاں بحق ہوئے ہیں یونان میں ان کے جسد خاکی آزاد کشمیر لانے کے لیے پاکستانی سفارتخانے اور پاکستانی وزارت خارجہ سے اور جو یونان کے حکام ہیں ان سے رابطہ کیا جائے۔ تو اس پہ بھی انصار صاحب جو ہے وہ تیزی سے کام جاری ہے، اور دوسری طرف وزیر اعظم کی ہدایت پر جو ہے وہ کمشنر میرپور ڈویژن شوکت علی چودھری اور ڈی آئی جی میرپور جناب ڈاکٹر خالد محمود چوہان صاحب جو ہیں، انہوں نے ان کی ہدایت پہ جو ہے وہ جو انسانی اسمگلر ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن شروع ہوا ہے، اور اس وقت تک انصار صاحب 10 جو سب ایجنٹس ہیں انہیں جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا ہے، اور کھوئرٹا پولیس اسٹیشن جو ہے اس میں نہ صرف انہیں گرفتار کیا گیا ہے بلکہ ان کے خلاف جو ایف آئی آر بھی جو ہے وہ درج ہو گئی ہے۔ اور اسی طرح جو ڈپٹی کمشنر کوٹلی ہیں چودھری اکنواز صاحب، انہوں نے بڑی تحقیق کر کے وہاں پہ لاپتہ اور جاں بحق ہونے والے 27 لوگوں کی ایک فہرست جاری کی ہے، جس میں تصدیق کی گئی ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو وہاں پہ لاپتہ ہوئے یا ابھی تک ان کے بارے میں۔ اسی طرح بڑنگ سے 2 نوجوان ضلع بمبر بڑنگ سے جو ہے وہ فٹ بالر تھے، وہ جو ہیں ان کی لاشوں کی جو ہے وہ تصدیق ہو گئی ہے۔ اور اسی طرح جو ہے انصار صاحب، اس کا ایک جو بڑا ایک تاریخ پہلو ہے وہ یہ ہے کہ بہت سارے جو جہاں بحق ہوئے ہیں نوجوان، ان کے جو والدین تھے ان میں سے کسی والد نے جو ہے وہ اپنے مال مویشی بیچے، کسی کی ماں نے جو ہے وہ اپنے زیور بیچے، اور کچھ کے والدین نے جو ہے وہ سود پر قرض لے کر اپنے بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے ان ایجنٹوں کے حوالے کیا، اور
میں سمجھتا ہوں کہ جہاں پہ اس امر کی ضرورت ہے کہ یہ جو طریقہ کار ہے، جس طریقے کے غیر قانونی طریقے سے بچے جاتے ہیں، اس کی روک تھام کی جائے، اور دوسرا اس کی وجوہات تلاش کرنے کی انسر ضرورت ہے، اور اس کی وجوہات میں جو مین چیز نظر آتی ہے وہ بے روزگاری ہے اور وہ مہنگائی ہے، اور جو یہ جانی نقصان جو ہوا ہے وہ ہوا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان جو غم زدہ والدین ہیں، ان کی اشکشوئی کے لیے جو ہے وہ جو حکومت آزاد کشمیر کے ذمہ داران ہیں، ہمارے وزیر اعظم ہیں، صدر ہیں، وزراء ہیں، پارٹی سربراہان ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ کم از کم ان کے جو والدین ہیں بوڑھے، انہیں جا کے جو ہے ان کی دلجوئی کریں، نہ صرف دلجوئی کریں بلکہ کوشش کریں کہ، کیونکہ انسانی زندگیوں کی تلافی تو ممکن نہیں ہے، لیکن کم از کم ان کی جو ہے معقول مالی امداد کریں، اور انسانی ہمدردی کا بھی یہ تقاضا ہے کہ ابھی تک انصاری صاحب جو اطلاعات ہیں وہ سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر خان جو ہیں وہ جو بچے جہاں باغ ہوئے ان کے گھروں میں گئے، ان کے والدین سے ملیں، اسی طرح ہم توقع کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ حکومت آزاد کشمیر کی طرف سے اور دیگر جو پارٹی سربراہان ہیں یا ہمارے وزراء ہیں، یقیناً وہ بھی نہ صرف جائیں گے بلکہ ان کی جو متاثرہ خاندان ہیں ان کی مدد بھی کریں گے۔ جناب راجہ حبیب اللہ خان صاحب، آپس کی بات ہے، کون سا ایسا خاندان ہوگا، کون سے ایسے والدین ہوں گے کہ جو نارمل حالات کے اندر اپنے جگر پاروں کو، اپنے جگر گوشوں کو اس قدر خطرناک صورتحال میں جھونکنے کا سوچ بھی سکیں؟ اگر ملک کے اندر روزگار کی صورتحال بہتر ہو، فیوچر سیکیور دکھائی دے رہا ہو، تو لوگ کم پر بھی گزارا کرنے پہ آمادہ ہو جاتے ہیں۔ بدقسمتی سے ہم کسی گورنمنٹ کی بات نہیں کر رہے، ان جنرل بات کر رہے ہیں کہ جب سے پاکستان معرض وجود میں آیا ہے، جب سے آزاد کشمیر میں یہ نظام کام کر رہا ہے، دن گزرنے کے ساتھ ساتھ معاشی صورتحال دگرگوں ہوتی جا رہی ہے۔ اس وقت آزاد کشمیر میں 5 یونیورسٹیز ہیں، ان 5 یونیورسٹیوں سے ہر سال ہزاروں نوجوان بچے بچیاں پاس آؤٹ ہوتے ہیں۔ 4 میڈیکل کالجز ہیں، 400 کے قریب نوجوان جو ہیں، میڈیکل سٹوڈنٹس جو ہیں، وہ ڈاکٹر کی حیثیت سے مارکیٹ میں آ جاتے ہیں، ان کے لیے جابز نہیں ہیں۔ اب یہ جو والدین اپنے بچوں کو اپنا پیٹ کاٹ کر زندگی کے 23-24 سال ان کو پڑھاتے ہیں، اب ان کو ضرورت ہوتی ہے کہ یہ بچے فیوچر میں اپنے پیروں پہ کھڑے ہوں، ان کے لیے مواقع نہیں ہیں۔ تو ایجنٹس کو اپنی جگہ پہ پکڑنا ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، ایسا ہونا چاہیے، لیکن جو روٹ کاز ہے وہ تو یہ غیر یقینی معاشی صورتحال ہے جو کہ ان لوگوں کو دنیا میں ہجرت اختیار کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ پاکستان دنیا کے ان 20 ممالک میں شامل ہے جہاں سے سب سے زیادہ غیر قانونی طور پر لوگ جو ہیں یورپ اور دیگر ممالک کے اندر جو ہے وہ نیشنلٹی حاصل کرنے کے لیے، روزگار حاصل کرنے کے لیے لوگ جاتے ہیں۔ یہ فگرز ہیں جو کہ اس وقت عالمی اداروں نے نشر کیے ہیں۔ انصر صاحب، ہمارے ایک لسنر ہیں زید مرزا صاحب، وہ ہمارا پروگرام اس وقت سن رہے ہیں، ان کا یہ پیغام تھا کہ جہاں روزگار کے مواقع میسر نہ ہوں، جہاں سرکار کفالت نہ کرتی ہو، جان مال کا تحفظ اور انصاف میسر نہ ہو، وہاں دینی تعلیمات کے مطابق بھی ہجرت واجب ہو جاتی ہے۔ انصر صاحب، اسے آپ کس نظر سے دیکھیں گے؟ بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں۔ میں یہی عرض کرتا ہوں کہ اسٹیٹ جس کا کام ہوتا ہے کہ وہ اپنے ہر بندے کے لیے، اپنے ہر سبجیکٹ کے لیے ماں کی حیثیت رکھتی ہے۔ ماں کیا کرتی ہے؟ ماں تو اپنے بچے کو پالتی ہے نا، بچے کو پروٹیکشن مہیا کرتی ہے نا۔ تو یہاں پہ راجہ حبیب اللہ خان صاحب، آپ دیکھیے کہ میں 75 سالوں کی بات کر رہا ہوں، جب سے ہمارا یہ جو وطن ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ وطن، یہ آزادی کی نعمت دی، اوورآل ہم نے فرینڈلی پالیسیز نہیں بنائی ہیں۔ اب ہر سال اتنے زیادہ نوجوان پاس آؤٹ ہوتے ہیں۔ آپ کا آزاد کشمیر کا جو فگر ہے اس وقت،
20% سے زائد جو لوگ ہیں, نوجوان جو ہیں, ان امپلائڈ ہیں. یہ ہائیلی کوالیفائڈ ہیں, میں گریجویٹس کی بات نہیں کر رہا, یہ ماسٹر ڈگری ہولڈر ہیں, ایم فل ہیں, پی ایچ ڈی ہیں. اب یہ لوگ کیا کریں, کہاں جائیں؟ مطلب آپ روٹ کاز کو تو پکڑیے نا. یہاں پر انٹرنلی ہر سال جو اتنے بچے پاس آؤٹ ہوتے ہیں ان کے لیے سرکار میں اب کتنی جابز رہ گئی ہیں باقی؟ 1 لاکھ سے زائد آپ نے سرکاری لوگوں کو پہلی سرکاری جابز لوگوں کو دے رکھی ہیں. جتنا آپ کا بجٹ ہوتا ہے اس کا 80% جو ہے وہ آپ انہی لوگوں کو سرکاری تنخواہیں دینے میں, مراعات دینے میں, پیٹرول دینے میں, پینشنز دینے میں خرچ کرتے ہیں. تو باقی آپ نئی جو جابز ہیں وہ کریٹ نہیں کر رہے ہیں. یہاں پہ جو لوکل انڈسٹری ہے اس کی صورتحال آپ دیکھ لیں کہ کتنے 100 یونٹ لگے تھے اور اس کے بعد 3 درجن 4 درجن یونٹ رہ گئے ہیں باقی, وہ بھی سک یونٹس ان میں کافی سارے ہیں. جابز کتنی پیدا ہو رہی ہیں؟ کیا کہتے ہیں راجہ ڈاکٹر صاحب؟ بڑی افسوسناک صورتحال ہے, اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ والی بات یہ کسی ایک حکومت کی بات نہیں ہے. یہ 75 سال کی ایک تاریخ ہے, 75 سال کی غلطیاں ہیں, اور جب تک انصر صاحب کوئی بیماری اس کی جب تک تشخیص نہیں ہوتی تب تک علاج شروع نہیں کیا جاتا. جب تک ہم اپنی غلطیوں کو اعتراف نہیں کریں گے کہ یہ ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں اور ان کا ازالہ کیسے ہو, اس پہ پھر کام شروع ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو پالیٹیشین ہیں وہ اپنی کرسی کی جو لڑائی ہے وہ جاری ہے, اور وزارتوں کی جو لڑائی ہے اور بندر بانٹ جو ہے وہ جاری ہے. لیکن یہ جو سانحہ ہوا ہے اور یہ جو عوامی عنصر سے نمائندے ہیں آزاد کشمیر میں جو ووٹ لے کے اسمبلی میں جاتے ہیں, ہم کسی ایک جماعت کی بات نہیں کرتے, جنرلی بات کرتے ہیں, تو ابھی تک آپ دیکھیں کہ کسی کو بھی اس چیز کا احساس نہیں ہے کہ ہم کتنی بڑی آزمائش سے گزرے ہیں. اور آنے والے وقتوں میں, اور بالخصوص ابھی بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ اگر یہ جن لوگوں کے جوان سال بیٹے جو ہیں وہ چلے گئے, جو مقروض ہو گئے, ماؤں نے اپنے زیور بیچ دیے, والد جو ہیں انہوں نے سود پہ قرضے لیے, مال مویشی بیچ دیے, تو ایک لاوا پک رہا ہے. اور ایک راجہ حبیب اللہ خان صاحب سوشل میڈیا پہ ایک تحریر اور ایک ویڈیو بھی جو ہے وائرل ہو رہی ہے جس میں کوٹلی کے علاقے کھوئرٹا کے گاؤں کی ایک ماں روتے ہوئے کہہ رہی ہے ایجنٹ کو مخاطب کر کے کہ تم نے 22 لاکھ تم نے پیسے تو لے لیے, میری گائے اور بھینس بھی لے لو لیکن میرا بیٹا واپس کر دو. ماں کے لیے تو جو ہے نا انصر صاحب, ماں کا دل ہی اللہ کی ذات نے جب اپنی محبت کا اظہار جو ہے کیا انسانوں کے ساتھ, تو اس میں بھی ماں کی مثال دی کہ میں ایک ماں سے 70 گنا زیادہ جو ہے اپنی مخلوق سے میں پیار کرتا ہوں. تو ماں جو ہے یہ قدرت کا بہت بڑا تحفہ اور انعام ہے انسانیت کے لیے. تو ایک ماں کا دل ہی انصاری صاحب یہ محسوس کر سکتا ہے کہ جس کے کچھ ایسے بھی انصار صاحب اس میں بچے ضائع ہوئے ہیں کہ جو والدین کی اکلوتی اولاد تھے, بڑے خوبصورت بچے, اور 20-22 سال کی عمر کے بچے ہیں موسٹلی اس میں, بلومنگ ایج, جس ایج میں مطلب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ہنسنے کھیلنے کی ان کی عمر تھی, لیکن بے روزگاری کی وجہ سے, مہنگائی کی وجہ سے وہ یہ تلخ راستہ جو ہے. اور آئندہ بھی اگر اس کو روکنے کے لیے روزگار کے مواقع نہ پیدا کیے گئے, سرکاری سطح پہ کوئی کفالت کا معقول انضام نہ ہوا, تو یہ لوگ ایک جوا کھیل رہے ہیں راجہ صاحب. یہ لوگ ایک سمجھیے کہ کہتے ہیں کہ ان لوگوں کی جو نفسیات اگر اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ میں آپ جائیں تو وہ کہتے ہیں کہ اگلے 40-50 سال جو کوئی زندگی ہے گھٹ گھٹ کے مرنے سے بہتر ہے کہ یا تو ہم ایک اچھی زندگی کے لیے ایک اٹیمپٹ کر لیں یا دنیا سے ہی چلے جائیں. ایسا ہی ہے, لوگوں کی سائیکالوجی اس حد تک مطلب ڈسٹرب ہوئی ہے معاشی حالات کی وجہ سے. سامعین, آج کا خصوصی پروگرام آپ سماعت فرما رہے ہیں ویکلی پوڈ کاسٹ ریڈیو فورم وتھ جنید انصاری اینڈ راجہ حبیب اللہ خان, FM 101.4 میرپور, ریڈیو آزاد جموں کشمیر, ریڈیو پاکستان. ہم گفتگو کر رہے ہیں یونان کشتی کا جو سانحہ ہوا اس کا ذمہ دار کون ہے, جو مختلف ہیومن ٹریفکنگ کے اندر انوالو لوگ ہیں ان پر کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے. اس حوالے سے کیا اپڈیٹس ہیں
اب ہم چلتے ہیں اپنے مہمانان گرامی کی طرف اور انہیں اپنے پروگرام میں شامل کرتے ہیں. جی سامعین، ہمیں اس وقت جوائن کیا ہے کوٹلی، جو کہ اس وقت سینٹر آف اٹینشن ہے، یہاں کے سینئر سپرنٹینڈنٹ پولیس جناب ریاض مغل صاحب. جناب ریاض مغل صاحب، یہ جو یونان کشتی سانحہ پیش آیا ہے، اس میں آپ کے ڈسٹرکٹ جو ہے کوٹلی، یہاں کا ذکر آ رہا ہے کہ یہاں کے بہت سے نوجوان جو ہیں وہ اس حادثے میں شہید ہوئے ہیں، جاں بحق ہوئے ہیں. آپ کے پاس کیا ڈیتھ ٹول ہے، کیا انفارمیشن ہے؟ صاحب یہ بالکل درست بات ہے کہ ہمارا جو کوٹلی ڈسٹرکٹ ہے، اس کی ایک سب ڈویژن ہے کھویرٹا کے 3-4 گاؤں کے تقریباً جو ہمیں جس وقت تک جو ہم نے ڈٹرمن کیے ہیں، اس لیے کہ ڈیڈ باڈی تو ابھی تک ملی پوری ہے نا کہ ہم ڈیڈ باڈی کے حوالے سے وہ بات کر سکے. جو لوگ مسنگ ہیں یا جو لوگ گئے ہوئے ہیں وہاں پہ اس اور کشتی میں سوار تھے، کچھ تو انفارمیشن دی کہ وہ کشتی میں سوار ہوئے تو ان کے بچنے کے چانسز تو کوئی نہیں. وہ ہیں 22 ساتھی وہ ہیں جو مطلب ہمارے پاس جن کی انفارمیشن موجود ہے. اب چونکہ حوالوں سے جو مسنگ لوگ ہیں ان کے حوالے سے کوئی کہتا ہے 24 ہیں، کوئی 26 ہیں، کوئی 27 ہیں، کی بات کر رہا ہے، لیکن جو ایگزیکٹ ہمارے پاس انفارمیشن ہے وہ 22 ساتھی ہوتی ہے. تو یہ چونکہ مطلب آپ سمجھ لیں کہ اس وقت کوٹلی ڈسٹرکٹ کے اندر خاتم کی فضا ہے، اور کہ پورے جنوب کشمیر میں ہمارے پرائم منسٹر اپنا فاروق الحق صاحب انہوں نے بھی بڑا سخت اس میں وہ ہدایات اپنی جاری کی ہیں، تو وہ بھی پورے طریقے سے اس میں آن لائن ہے، رابطے میں ہیں وہ. تو اس میں اپنے کو پتہ ہی اندر بھی گرفتار کیے ہیں جو لوگ سب ایجنٹ کے طور پہ کام کرتے رہے، ان کو لے جاتے رہے، کی ڈیلنگ کرواتے رہے، وہ سارے تقریباً کو 11 پتے اپنے گرفتار کر لیے، مقدمے دے دیے ہم نے. تو اس حوالے سے جو کہ ہم اپنی ساری کارروائی کر رہے ہیں. جناب ریاض مغل صاحب، میں یہاں پہ روزنامہ جنگ جو کہ قومی ایک موقر روزنامہ ہے، اس کی جو نیوز ہے یہ آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں. یہ آج ہی یہ نیوز جو ہے یہ پبلش ہوئی ہے ان کے ویب پیج پہ. انہوں نے یہ کوٹ کیا ہے کہ اس میں 298 پاکستانی جو ہیں خدا نہ خواستہ وہ جاں بحق ہوئے ہیں، اور انہوں نے 135 کا فگر جو ہے وہ آزاد کشمیر کا کوٹ کیا ہے. اب ظاہر ہے کہ یہ سینہ گزٹ سے چیزیں ٹریول کرتی ہیں، اس کا کوئی ریکارڈ یا رجسٹریشن تو ہوتی نہیں ہے. تو آپ کیا کہیں گے سر کہ ہم کیسے پہنچ سکتے ہیں کہ کیا اس کا میس کتنا ہے، کتنا بڑا میگنیچیوڈ ہے، یہ کیسے پتہ چلے گا؟ اچھا دیکھیں، اس میں ابھی یہ ہے کہ کچھ ٹیمیں شاید لاہور سے آ رہی ہیں ڈی این اے ٹیسٹ لینے کے لیے ورسا کے، ٹھیک ہے. ٹھیک، تو ڈی این اے ٹیسٹ سے ہمیں جب وہ ڈیڈ باڈیز ہیں وہاں پہ ڈیڈ باڈیز بھی ابھی ساری تو ریکور ہوئی نہیں ہے. ڈیڈ باڈیز کے حوالے سے جو ریکور ہوئی ہیں ان کے حوالے سے جب ہمارے ڈی این اے میچ کریں گے تو ہمیں آئیڈینٹیفائی ہو سکے گا جی کہ کون سی ڈیڈ باڈی کی ہے، اور ایک تو یہ کلیئر ہمیں ہو جائے گا. دوسرا یہ ہے کہ کچھ لوگ مسنگ ہیں جن کے فون نہیں لگ رہے، یہ بھی مطلب اس کی بھی یہی بات سمجھی جا رہی ہے کہ شاید وہ بھی اسی کشتی میں تھے اور اس کے بعد ان کے ساتھ بھی شاید اس طرح کو بڑا حادثہ ہو گیا. تو امید لگا کے کچھ لوگ ابھی بیٹھے ہوئے، ہم بھی ان کی امید توڑنا نہیں چاہتے، اس لیے کہ ہمارے پاس بھی کوئی انفارمیشن اس طرح سے پرفیکٹ نہیں ہے. تو مطلب سنی سنائی بات یہ ہے، کسی نے کیا کہا، کسی نے کیا کہا، لیکن جو 21-22 آدمی ہے، جو 22 آدمی ہے، یہ پرفیکٹ ہے، یہ ہمارے پاس ان کی انفارمیشن موجود ہے. تو باقیوں کی چونکہ انفارمیشن اس طریقے سے ہمارے پاس کوئی موجود نہیں ہے، یہ بس سینہ پا سینہ ہے، نہ ایک نے دوسرے کو کہا، دوسرے نے دوسرے کو کہا، تو یہ اس طرح کی باتیں ٹریول کر رہی ہیں. جناب ایس ایس پی کوٹلی ریاض مغل صاحب، یہاں پر روزنامہ جنگ اور جیو نیوز کے سینئر تجزیہ کار راجہ حبیب اللہ خان صاحب آپ سے بات کریں گے. ریاض مغل صاحب، ایک تو ہم آپ کے ساتھ بھی ہم نے ظاہر ایک دوسرے کے ساتھ ہی اس سانے پہ اظہار افسوس کرنا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ ایک بڑی کامیابی کی نوید آپ نے سنائی کہ اس وقت تک جو انسانی اسمگلر ہیں یا سب ایجنٹ ہیں 11 لوگ آپ نے گرفتار کیے ہیں. تو کیا ان 11 لوگوں سے جو کیونکہ یہ انہوں نے اپنے ہاتھوں سے یہ لوگ جو ہیں وہ بھیجے یا بیچے، تو ان لوگوں سے کیا کوئی معلومات کی گئی ہے کہ کتنے لوگ جو ہیں وہ اس کشتی میں آزاد کشمیر کے سوار تھے؟ اس حوالے سے اگر ان کے پاس یہ ڈیٹیل نہیں ہے، ان کے پاس یہ کوئی ڈیٹیل نہیں ہے. یہ مطلب یہ لنک میں
बेसिकली ये 3 बड़े वहाँ पे जो मीडिया में बैठे हुए 3 बड़े, एक जुल्करनैन है, एक साजिद है, एक तबलतकियानी है और एक मिर्जा महारज है। ये एक मीरपुर का है, एक गुजरावाले का है। गुजरावाले वाला तो गिरफ्तार हो गया, ठीक है। तो अभी वो 3-4 बंदे जो अभी गिरफ्तार नहीं हुए, वो अभी चूंकि लीबिया में बैठे हुए। तो ये जो मिर्जा खालिद है मीरपुर वाले, ये भी लीबिया में है या मीरपुर में ही है? ये भी लीबिया में है। तो इसमें जनाब एसएसपी रियाज मुगल साहब, जाहिर है कि ये वो डेटा है जो कि बिंडली गांव, खुरटा का जो है, कोटली का जो है गांव, वहाँ के तो आपने 22 जो बच्चे हैं, नौजवान हैं, वो आपने शेयर किया डेटा जो है। लेकिन अब ज़ाहिरी बात है कि ये इतने बड़े पैमाने का ये सानहा है, और हम ये भी खबर सुन रहे हैं कि अभी नेक्स्ट जो कश्ती जानी थी उसमें भी कोई 100 से ज़ायद पाकिस्तानी जो हैं ओरिजिन के लोग, वो अभी तैयार थे कि उन्होंने आगे ट्रैवल करना है। आप खुद ज़ाहिर है इतनी बड़ी प्रोफेशनल लाइफ आपने गुजार रखी है, अब भी आप माशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके से अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। मुगल साहब, इसकी क्या वजह है लोग, नौजवान 22-22, 25-25 लाख रुपया दे के आखिर क्यों मुल्क से हिजरत इख्तियार करने पे मजबूर हैं? देखिए, इस तरह है, यहाँ पे एक ट्रेंड अपना हुआ है पहले से। ज़्यादातर लोग यूरोप में, मतलब लंदन में ज़्यादातर जो है ना, वो लोग जो है ना वो एडजस्ट है और अपना फ्यूचरों में जाके उधर एक वास्ता किया हुआ है। तो अब कुछ लोग तो ये कोशिश कर रहे हैं कि वो मतलब यूरोप किसी न किसी तरीके से वो जाएं। यहाँ पे बेसिकली है कि ये जो टीमें हैं ना, ये इनका जो ये भी थोड़ा सा आपको बता दूं कि कैसे करती हैं इनको। ये पहले इनको यहाँ से लेके जाती है वो दुबई निकल जाते हैं, भाई जाते हैं दुबई से ही जाते हैं, मिस्र वो भी निकल जाते हैं, भाई जाते हैं। उसके बाद वहाँ से आने जाते हैं लीबिया। तो लीबिया से आगे ये फिर बहरीन मतलब का रास्ता इख्तियार करते हैं, और उसके बाद फिर समुद्री रास्ता इख्तियार करके फिर ये चले जाते हैं। तो बेसिकली ये है कि जो इनके साथ डील होती है, मतलब 22, 24, 25, 30, 35 लाख रुपए में, वो बेसिकली यूनान की रखी की होती है। तो इटली में शायद कोई इस तरह की बात है कि इटली में अमेरिका हो जाए, बता दो शायद यूरोप का वीजा लगाना आसान हो जाता है, वहाँ स्टे मिल जाता है, मतलब कोई वहाँ पे कोई इस तरह के अट्रैक्शन मौजूद है। बिल्कुल सही जनाब एसएसपी रियाज मुगल साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त दिया इस सानहे पे। रेडियो की टीम, पूरे रेडियो पाकिस्तान की टीम, हम सब लोग अफसरदा हैं, दुखी हैं। अल्लाह ताला आपको हिम्मत दे, ताकत दे कि आप ये जो गरीब फैमिलीज हैं जो कि डायरेक्ट जिनका नुकसान हुआ है, आप उनके काम आ सकें। हमारी दुआ आपके साथ है, बड़ी मेहरबानी जी। राजा हबीबुल्लाह खान साहब, एसएसपी कोटली, जनाब रियाज मुगल साहब की गुफ्तगू पे आप क्या कहेंगे? सही जी अंसार साहब, इन्होंने जो अपनी इब्तदाई इंक्वायरी की है उसके हवाले से और जो चैनल यूज़ होता है वो इन्होंने बताया, और एक हर चीज़ के अंसार साहब कोई मुख्तलिफ पहलूज होते हैं। इनकी जो राय है वो भी हक़ाइक़ पे मबनी लगती है कि आप जब देखते हैं कि आपकी फैमिली से, आपके गांव से, आपके डिस्ट्रिक्ट से जो है एक आदमी है वो यूरोप गया है, बरतानिया गया है, अमेरिका गया, और उसने एक खूबसूरत घर बना लिया है, अच्छी गाड़ी ले ली है, तो उसे जो देखने वाले होते हैं, उसके अजीज़ व क़रीब या उसके महल्ले के, पड़ोसी के, डिस्ट्रिक्ट के लोग, उनमें भी ये ख्वाहिश पैदा होती है क्यों ना हम भी जाएँ और हम भी। तो इसमें बुनियादी तौर पे तो अंसार साहब ये बेरोज़गारी एक बड़ा इशू है, महंगाई एक बड़ा इशू है कि ऐसे हालात में मैं बयान नहीं कर सकता, क्योंकि हम पब्लिक में रहते हैं, लोगों से मिलते हैं, वो किस कर्ब से गुज़र रहे हैं इस महंगाई से और इस बेरोज़गारी से। एक बच्चा है कि उसकी आपने 22 साल 24 साल उस पे लाखों करोड़ों रुपए लगाए, उसकी खुराक का आपने ख्याल रखा, उसकी पढ़ाया, उसे लिखाया, वो जवान हुआ। कोई भी जो माँ बाप हैं वो खुशी से इस जहन्नम में, इस आजमाइश में वो अपनी जवान औलाद को जो है वो झोंकना नहीं चाहते, लेकिन ये क्योंकि जो है रियासत की तरफ से ना ही कोई उस तरह से कफ़ालत का इंतज़ाम है और ना ही रोज़गार के मौक़े हैं, तो फिर बच्चे जो हैं वो एक रिस्क लेते हैं कि चलो बेहतर मुस्तकबिल के लिए, उनके भी ख्वाब होते हैं और ख्वाब देखना कोई जुर्म नहीं है, अपनी अच्छाई के लिए, बेहतरी के लिए। लेकिन इसमें मैं समझता हूँ कि जो हमारे हुक्मरान हैं, किसी हम एक जमात की बात नहीं करते, किसी एक हुकूमत की बात नहीं करते,
मजमूई तौर पे जो है वो हमारी आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली जो है उन्हें कोई जो है वो इस तरह की अपनी मराद के लिए तो बहुत कुछ बिल भी पास होते हैं, वो 100-200 गुना इजाफा भी हो जाता है, सरकारी गाड़ियों का भी इस्तेमाल होता है, पेट्रोल डीजल का मेंटेनेंस, TADA और दिगर कई तरह की मराद होती हैं। लेकिन आप जिन लोगों के वोट लेके आए अंसारी साहब, जिन लोगों ने आपको ये इज़्ज़त बख्शी, ये मुकाम दिया, तो उनकी बेहतरी के लिए भी सोचना चाहिए। बेशक बेशक। बढ़ते हैं जनाब प्रोग्राम के नेक्स्ट मेहमान की जानिब। वीकली पॉडकास्ट रेडियो फोरम विद जुनैद अंसारी एंड राजा हबीबुल्लाह खान, FM 101.4 मीरपुर, रेडियो आज़ाद जम्मू कश्मीर, रेडियो पाकिस्तान। जी सामीन, हमें इस वक्त ज्वाइन किया है साबिक सदर वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर जनाब सरदार याकूब खान साहब ने। हमारे तमाम जितने ओवरसीज़ हैं पूरी दुनिया में आबाद, वो सोग में डूबे हुए हैं, गम की कैफियत में हैं कि यूनान के करीब जो कश्ती डूबने का सानहा पेश आया है, कोई 300 के करीब पाकिस्तानी शहीद हुए हैं, जिनमें कश्मीर आज़ाद जम्मू कश्मीर के 150 के करीब नौजवानों का जिक्र आ रहा है। सरदार याकूब खान साहब, इस सानहे पे आप क्या कहते हैं? आपका बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी आपका और सबके, आपकी टीम का, और सुनने वालों के लिए भी अफसोसी है, दुखी है, वाह है दस्तदवाओं के अल्लाह ताला अपने हबीब के सदके इनके खानदान, हम सबको, कश्मीरियों को, पाकिस्तानियों को जो अपने जिगर आज इस दुनिया में नहीं है, तो अल्लाह इनको सब्र दे, मगर बहुत अफसोस भी है और दुख भी है। और एक कहने बात चाहता हूँ कि अफसोस ये इस बात पर है कि हम मुसलमान जो है वो जब मुश्किल वक्त आए, परेशान हूँ और काम हो जाए, गुजर जाए, तो उसके बाद होश आता है और सारे दुखी हो जाते हैं। क्या मुश्किल, ये कोई पहली दफा हो रहा है? अगर एक इंसान गया, आज से पहले अगर हुआ, 2 हुए, आज इज्तिमाई सारी दुनिया उठ गई, तो ये तो गुज़श्ता 15-20 साल से हो रहा है। और ये इखलाकी जिम्मेदारी बनती है, इदारे कहाँ हैं, क्या कर रहे हैं, एयरपोर्ट पे क्या हो रहा है, जा कैसे रहे हैं, डिस्ट्रिक्ट ओवरऑल हर जगह पर, तो ये उनके जो सारे जिम्मेदार हैं, हम सब जिम्मेदार हैं। और तीसरी बड़ी बात यह है कि मजबूर है, जरूरतमंद है, उसकी कोशिश ख्वाहिश होती है कि कहीं अच्छा रोजगार मिले। ये हुकूमत वक्त की जरूरत होती है हमेशा कि अपने मुल्क में इतना कुछ कर जाए कि मखलूक खुदा वहाँ बिजी हो जाए, रोजगार लगे। चाइना आपके सामने है, कोरिया आपके सामने है, जापान आपके सामने है, ताइवान आपके सामने है, कौन सा मुल्क है जो हमसे बाद आजाद हुए काम पहुंच गए? तो हमें जब कोई तकलीफ होती है तो उस वक्त हमें होश आता है। इखलाकी तौर पर तो हमें दुखी है, ये होना नहीं चाहिए था, मगर अब ये वक्त है कि कम से कम ऐसी एक मिसाल तो बने, इदारे तो अपना कोई काम कर गुजरे ना, ताकि जो जिन्होंने ये कुछ किया है, जो लोगों को बाहर भेजने वाले ये जो भी एजेंट है, जो भी लोग हैं, या जो इनको ये सारे डोर टू डोर जाते हैं ना, इनके कई रास्ते में भी कई लोग होते हैं जो वहां तक मैसेज पहुंचाते हैं, ओवरसीज से काले आती है इनके, ये पूरा माफिया है ना भाई, $100 कमा रहे हैं, आप आ जाओ, इस पर माफिया को जान डाल के हो गए तो बात बनेगी। जनाब सरदार याकूब खान साहब, हम अगर देखते हैं तो आज़ाद कश्मीर नॉर्थ और साउथ 2 रीजन में जियोग्राफिकली इनको डिवाइड किया जाता है, लेकिन दोनों रीजन्स के अंदर हम देख रहे हैं कि इंसानी हिजरत का ये जो इशू है, इंसानी हिजरत का जो ये प्रोसेस है, ये अरसे दराज से जारी है। और वजह यह है कि मुनासिब रोजगार नहीं है। अब 5 यूनिवर्सिटीज़ हैं आज़ाद कश्मीर में, 4 मेडिकल कॉलेजेस हैं, हज़ारों ग्रेजुएट्स, पोस्ट ग्रेजुएट्स और PhDs तक जो लोग हैं जो फारुगुल तहसील होते हैं, उनके लिए जॉब्स पैदा करने के लिए ना तो सरकारी सेक्टर में गुंजाइश मौजूद है, ना ही इंडस्ट्री के अंदर, निजी सेक्टर के अंदर गुंजाइश मौजूद है। तो लोगों के पास फिर पीछे चॉइस क्या रह जाती है मां सवा इसके कि इस तरह का रिस्क लें? आप इस हवाले से क्या कहते हैं? आपने बहुत शुक्रगुजार, आपने बहुत सही बात की और वक्त पे बात की। दुख यही है, ये जो मेडिकल कॉलेजेस यूनिवर्सिटी बनाई गई थी, इसका मकसद था कि पूरी दुनिया में एक मैसेज आए कि आजाद कश्मीर के लोग तालीम याफ्ता हैं, यहाँ पर एजुकेशन है, यहाँ दहशत गर्दी नहीं है, ये बेस कैंप है। और ये कोशिश की इसलिए की गई थी ताकि एक मैसेज पूरी दुनिया में जाए और अक़वाम आलम हमारा केस सुन सके, कश्मीर की आज़ादी, UN रेजोल्यूशन और हिंदुस्तान जो जुल्म कर रहा है।
اور یہ بات بالکل فیکٹ آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ اللہ کا کرم کہ ہم ایک وقت میں کشمیری مانگنے والے تھے، آج ہم ایجوکیشن میں دینے والے بن گئے، ہیلتھ میں دینے والے کالج بن گئے. مگر افسوس یہ ہے کوئی بھی حکومت ہو جی یہ ذمہ داری ان کی بنتی ہے کہ روزگار. مجھے بتائیں کہ کیا چائنا میں کوئی کم ہے یونیورسٹی؟ آپ مجھے بتائیں کہ کوئی کیا جاپان میں، تائیوان میں، ایون بنگلہ دیش کہاں سے کہاں جا رہا ہے، افغانستان کہاں سے کہاں جا رہا ہے. ہمارے یہاں اس کا توجہ کوئی نہیں دیتا. ورنہ جو لوگ یونیورسٹیوں سے بچے پڑھ کے نکلتے ان سے کام لیا جائے تو ہماری تو بالکل ایک ٹوٹل سسٹم ہی تبدیل ہو سکتا ہے. اور کشمیر ایک دنیا کا ماڈل بن سکتا ہے. یہ خطہ جو اللہ نے اس پر کرم کیا، ایگریکلچر یونیورسٹی آپ کے پاس، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، آپ مطلب ہر وہ سبجیکٹ کشمیر سے میں موجود ہے جو اسے پڑھ رہے ہیں. تو یہ تو کمی کوتاہی ٹوٹل حکومت کی ہے، حکومت وقت کی ہے کہ ساری سرکار نوکریاں نہیں ہوتی، مگر اس میں ادارے پرائیویٹ سیکٹر اتنے موجود ہیں اور کر سکتے ہیں. ہمارے یہاں بھائی کیا بتائیں، افسوس ہی ہے. اللہ رحم کرے ان ووٹروں کو جو بھیجتے بھی ہیں ہم جیسے لوگوں کو. جو لڑائی پتہ کیا ہے آج کل لڑائی ہے کہ کون سا پورٹ فولیو ہمیں ملے جہاں سے پیسے کمائیں. تو اب تو سیاست بھی تجارت بن گئی، اب تو کاروبار بن گیا. ہم تو اس کو سوچتے تھے کہ یہ ایک ویلفیئر ہے، یہ مخلوق خدا کی خدمت کرنے کا اللہ نے موقع دیا ہوا ہے. تو یہ حکومت کی ضرورت ہے نا. گزشتہ 7-8 سالوں میں کتنی بے روزگاری ہوئی ہے، دنیا جانتی ہے اس بات کے لیے. لیکن بالکل کمی کوتاہی ٹوٹلی حکومت میں ہے، ہم سب پر ہے، میں بھی اس میں شامل ہوں. اور دعا کرے اللہ موقع دے. یہ وقت بتانا کہ ود ان 6 منتھ کتنی بڑی تبدیلی آ سکتی ہے. ہائیڈرو پاور کے پرائیویٹ سیکٹر میں کم سے کم 100 ارب سے زیادہ کے پروجیکٹ موجود ہیں اور اس میں سننے سمجھنے والا کوئی نہیں ہے. یہاں پرائیویٹ سیکٹر ٹوریزم بھی آنے کو تیار ہے، ہائیڈرو پاور آنے کو تیار ہے، منرلس والے آنے کو تیار ہے، ایگریکلچر آنے کے لیے تیار ہے، لائف اسٹاک آنے کے لیے تیار ہے. ان جیسے چونکہ ہمارے یہاں تھوڑا اللہ کی طرف سے اچھا، وہ پبلک کی وجہ سے، لوگوں کی وجہ سے، یعنی جو آتے ہیں پروجیکٹ آپ کے سامنے اور اس کو وہاں کوئی بن جاتے ہیں سارے. جناب سردار یعقوب خان صاحب، یہاں پر روزنامہ جنگ اور جیو نیوز کے سینئر تجزیہ کار راجہ حبیب اللہ خان صاحب آپ سے بات کریں گے. جی سردار صاحب، یہ جو ایک سانحہ ہوا ہے یونان کشتی الٹنے کا، تو اس میں ہمارے جو وزیر خارجہ ہیں جناب بلاول بھٹو زرداری، جس طرح سے انہوں نے کشمیر کی ہر فورم پہ بات کی، تو آزاد کشمیر کے عوام ہمارے ساتھ جو لوگ رابطے کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ سردار یعقوب صاحب کو کہیں کہ ان کے اپنے وزیر خارجہ ہیں، وہ لوگ، وہ ہمارے جوان بچے جن کی جانیں ضائع ہو گئی ہیں، ان کے جسد خاکی وطن واپس لانے کے لیے جو ہے وہ سردار یعقوب خان صاحب کردار ادا کریں اور بلاول بھٹو صاحب سے رابطہ کریں. تو اس حوالے سے یقیناً آپ جو ہے آپ کی توجہ بھی ہوگی اور آپ کردار بھی ادا کریں گے. یہ ہمارے سننے والوں کو اس حوالے سے کچھ. میں اپنے سارے سننے والے اور بطور خاص یہ پورے قوم اور ملک کے بچے ہیں، یہ کسی فرد ایک کے نہیں ہے. اور جب اس طرح کے حادثات ہوں تو ہم سب اس کے برابر کے شریک ہیں. خدا پہ یقین کر رہے ہیں. میں نے جب فوٹو میں ٹی وی دیکھ کر مشکل ہو جاتی ہے کہ میں اپنے آپ کو بھی اس میں سمجھتا ہوں کہ میری میں کمی کوتاہی ہے کہ میرے ملک کے میرے بچوں کو یہاں روزگار ہوتا ہے، عزت ہوتی، تو وہ کبھی باہر نہ جاتے. اس میں ہم بھی شامل ہیں. بٹ ایک بات سب سے یہ گزارش کروں گا کہ اللہ آپ کو صبر اور ہمت دے. یہ دعا ہے چیئرمین بلاول بھٹو پورے پاکستان اور کشمیر کا ہے، کوئی خالی پیپل پارٹی یا کوئی ہمارا ہی لیڈر، اس کی وجہ آپ کے سامنے ہے کہ جو شخص آج بھی انڈیا میں جا کر کشمیر میں بات کرتا ہے اور رالے سے بات کرتا ہے، تو اسی وجہ سے تو ہم بات کی سیٹ بھی جیتے. ٹھیک ہے. اور G20 میں جس طرح انہوں نے بات کی، یہ میرا فرض ہے، ذمہ داری ہے کہ میں انشاءاللہ پہلے بھی بات اور آج بھی کوشش کروں گا. یہ بات وہ سن بھی رہے ہیں، پوچھتے بھی ہیں. اور زرداری صاحب نے ٹی وی پہ بھی کتنی دفعہ کہا، محترم فریاد صاحب، تو یہ چونکہ دکھی لوگ ہیں خود ہی، یہ بھٹو شہر سے لے کے محترم شہر سے لے کے ان کے بھائیوں سے، تو دکھی آدمی کو بڑا احساس ہوتا ہے. وہ خود بہت پریشان ہے، آپ یقین کر لو. اور وہ اس بات پر میں یقین دلاتا ہوں انشاءاللہ کہ ہر صورت حال میں ان کے لیے کوئی ایسی کسر ہم نہیں چھوڑیں گے کہ ان کی ڈیڈ باڈیاں واپس آئیں، تاکہ اپنے لوگوں کو سکھ تو ہو جائے. جب مٹی سامنے دیکھیں گے تو سکھ ہوگا. اس وقت تو زمین آسمان ایک بنا ہوا ہے کہ زندہ ہیں، مر گئے، کیا ہوا، کیسے ہوا. تو یہ پوری کوشش ہوگی. یہ بالکل آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں. میرا فائدہ
अगर कल इजलास शुरू हो गया तो कल आप आवाजें सुनेंगे, परसों शुरू हुआ तो सुनेंगे। हर जगह डायरेक्टली वो मुझे कह सकते हैं, हुक्म दे सकते हैं कि ओवरसीज में जहाँ भी कहेंगे मैं उनके साथ खड़ा हूँ। ये आप सबकी जिम्मेदारी है। मुझे यकीन है कि प्रेसिडेंट साहब भी आएंगे, कोशिश वो भी कर रहे हैं, समझदार हैं, ओवरसीज का तजर्बा है, राहुल साहब भी कर रहे हैं। हम सारे दुखी हैं, सारे मिनिस्टर, सारे सियासत में हर फर्द बचत, हर संजीदा आदमी, मर्द औरत, हमसे तो बच्चे कहकर 10-10 सवाल पूछते हैं, भाई हम खुद परेशान हैं। बड़ा उनको जरूर यकीन दिलाएं कि हम आपके साथ हैं। अल्लाह ताला आपको सब्र हिम्मत दे। ये बात सच है कि गरीब लोग थे, किसी मजबूरी की सूरत में लोगों को भेजा। जी सरदार याकूब खान साहब, आपने बहुत कीमती वक्त दिया और बड़ी खूबसूरत बातें की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर। जी राजा हबीबुल्लाह खान साहब, सरदार याकूब खान साहब ने जो बातें फरमाई हैं, क्या कहते हैं आप इस हवाले से? सरदार साहब ने जी सच्ची बात है कि इस वक्त जो लवाकिन हैं जहाँ बाक होने वालों के, उनके दिल पर जो है एक मरहम रखने की ज़रूरत है। और इन्होंने ये वादा किया है कि जो हमारे बच्चे जहाँ बाक हुए हैं उनके जज्द खाकी वापस लाने के लिए वो पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा जनाब बिलावल भुट्टो साहब से बात करेंगे। और असम्बली फ्लोर पे जो है, असम्बली फ्लोर पे वो लोगों की आवाज़ जो है, जो लवाकिन हैं, और उन्होंने ये भी कहा कि मैं असम्बली फ्लोर पे मैं कहूँगा कि उनकी जानें तो वापस नहीं आ सकती, लेकिन जो कर्ज़ लेके उन्होंने अपने बच्चे बाहर मजबूर होकर भेजे, तो उन बच्चों, उनके जो वालिदैन हैं, उनके लिए 25-30 लाख रुपया कम अज़ कम फ़ी कुंबा जो है उनकी मदद के लिए जो है वो भरपूर स्टैंड लेंगे और इस पे अमल करवाएंगे। तो ये मैं समझता हूँ कि एक बड़ी बात है। और देखिए कि 35-40 हज़ार लोगों को सरदार याकूब खान साहब ने रोज़गार मुहैया किया, लेकिन वो कह रहे कि मैंने गैर कानूनी काम एक तो नहीं किया, और दूसरा तमाम काम ये जो अरब रियासतें हैं यूएई के अंदर, और कहते हैं कि मैं सबसे पहली चीज़ पूछता था जो भी ऑफ़र आती थी किसी जॉब्स के लिए, कि वहाँ पे उनकी फ़ूड और अकोमोडेशन कैसी होगी। तो ये बड़ी बात है कि आप जो बच्चों को वहाँ भेज रहे हैं, नौजवानों को, उनकी ज़िंदगी, सेफ्टी, सिक्योरिटी, हेल्थ का ख्याल रखें। यकीनन हमें उम्मीद है कि जैसा कि सरदार याकूब खान साहब ने कहा है कि वो असेंबली में भी बात करेंगे, हर जगह बात करेंगे। अफसर सदोज़ई साहब अली सोजल रावलाकोट से बड़ा अप्रिशिएट कर रहे हैं राय साहब। अफसर सदोज़ई साहब जी हमारे जो की है रेगुलर लिस्टर हैं, हमें फीडबैक भी दिया करते हैं और हमारी रहनुमाई भी करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अफसर सदोज़ई साहब जी। चलते हैं प्रोग्राम के अगले हिस्से की जानिब। वीकली पॉडकास्ट रेडियो फोरम विद जुनैद अंसारी एंड राजा हबीबुल्लाह खान, FM 101.4 मीरपुर, रेडियो आज़ाद जम्मू कश्मीर, रेडियो पाकिस्तान। जी सामीन, हमें इस वक्त बरतानिया से, लंदन से ज्वाइन किया है, इंग्लैंड के कैपिटल से, जनाब चौधरी दिलपजीर साहब ने, जो कि सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी साहब के एडवाइज़र हैं ओवरसीज़ के। जनाब चौधरी दिलपजीर साहब, प्रोग्राम में इस वक्त साबिक सदर वज़ीर आज़म सरदार याकूब खान साहब भी बात कर रहे हैं, और SSP कोटली रियाज मुगल साहब भी शरीक गुफ्तगू हैं। जो सानहा पेश आया है, बहुत बड़ा एक इसे इंसानी अलमिया कहेंगे, जो यूनान के करीब इंसानी हिजरत इख्तियार करने वाले लोगों की कश्ती डूबी है, और उसमें पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के बहुत से नौजवान जाँ बहक हो गए हैं, शहीद हो गए हैं। पूरी कौम दिल गिरफ्तार है, पूरी कौम परेशान है, दुखी है। चौधरी दिलपजीर साहब, आप 40 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है बरतानिया में रहते हुए, आप इस अलमिये को समझ सकते हैं, क्या कमेंट करेंगे आप? जैसे आपने कहा कि आप सिर्फ कश्मीर या पाकिस्तान दुखी हैं, मैं समझता हूँ दुनिया पूरी इस वक्त इस दुख में बराबर की शरीक है, क्योंकि ये छोटा सा अलमिया नहीं है, बहुत बड़ा अलमिया है। एक जान का जाना यानी बहुत ज्यादा अफसोसनाक होता है, लेकिन ये 700-800 बंदा और वो बेचारे मजबूर लोग, बेरोजगार लोग, अपनी गुर्बत को दूर करने के लिए वो उस सफर में यानी निकले कि अपने घर को खुशहाल करने। तो ये हमारा अलमिया ये है कि हमारी जो वहाँ पे पावरफुल लोग हैं, उनको सिर्फ अपनी पावर के ख्याल है, आपस में लड़ाइयों का ख्याल है। कोई किसी बंदे ने भी आज दिन तक कोई ऐसे काम, ऐसे कारखाने, ऐसी कोई मुलाजमत नहीं मुहैया की जिसकी वजह से लोग परेशान है, घर में अखराजात पूरे नहीं होते, तो वो बेचारे अपना माल, अपना मवेशी, अपने जो कुछ भी बेच बिचा के वो कहते हैं चलो जी कहीं बाहर निकलें, कम से कम पीछे घर वालों को
धोखा कर देंगे, लेकिन प्रॉब्लम देख लें क्या, बहुत ही अफसोस है। इस पे क्या बात कर सकते हैं, मुझे ये बताएं, क्या इसका हल है, कौन हल करेगा? ये हम नहीं करना है, लेकिन हमारी हुकूमतों को या हमारे पावरफुल लोग जो हैं उनको इस बारे में बिल्कुल ख्याल नहीं है। वो आज भी अपनी अनापरस्ती पे खड़े हैं और ये इंतहाई अफसोसनाक मकाम है। हमें सब इस बारे में हम सबको मिलकर कोई ऐसा अमल करना चाहिए कि आइंदा ऐसा वाक़यात न हो। जनाब चौधरी दिलपजीर साहब, यहाँ पर रोजनामा जंग जियो न्यूज के सीनियर तजियाकार राजा हबीबुल्लाह खान साहब आपसे बात करेंगे। जो दिलपजीर साहब, गो के हुकूमत आज़ाद कश्मीर और हुकूमत पाकिस्तान जो है वो भी कुछ अपनी कैपेसिटी के मुताबिक कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हमारे जो लिसनर्स हैं उनका आपसे ये सवाल है, एक बड़ी तादाद है, वक्त की कमी की वजह से सबके नाम नहीं लिए जा सकते, कि आप जो है वो दुनिया का समझे कि एक वर्ल्ड कैपिटल है लंदन, वहाँ पे आप मौजूद हैं, तो ये जो लोग जिनकी जानें ज़ाया हुई हैं आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के, इनके जस्द खाकी वापस लाने के लिए जो है वो अब वहाँ से आप आवाज़ बुलंद करें, तो इसमें आप क्या कहेंगे इस हवाले से कि आप इसमें क्या किरदार अदा करेंगे? तो आपने सवाल किया कि यहाँ पे इंग्लैंड के लोग, आपको पता है कि हस्ब मामूल जिस तरह जहाँ भी जब भी पाकिस्तान में, आज़ाद कश्मीर में या दुनिया में कहीं भी मुसीबत आती है तो इंशाल्लाह ये पूरा ताउन करते हैं, और अब भी हम इंशाल्लाह लगे हुए हैं, कोशिश कर रहे हैं कि इसको जिस तरह भी रेस्क्यू हो सके, जिस तरह भी माली या मैं जिस तरह भी करना पड़ा, इंशाल्लाह पूरी तरह ताउन करेंगे। और वो जो हमारे भाई जो जिनकी यानी मैयतें वहाँ पे पड़ी हैं, उनको वापस पाकिस्तान लाने के लिए हर मुमकिन कोशिश भी करेंगे और पूरा ताउन भी करेंगे इंशाअल्लाह। क्योंकि हमारे जो जितने भी इदारे हैं, जितने भी पावरफुल लोग हैं, वो सिर्फ और सिर्फ मजम्मत तक महदूद रहते हैं, उसके आगे कुछ भी नहीं करते। तो हमारा इंशाल्लाह ताउन पूरा रहेगा, लेकिन मेरा ये मुतालबा जरूर है कि इनको तरीन सजा दी जाए और इनको कोई भी न छोड़े जहाँ तक इनका लिंक है। ये जो अब पकड़े गए हैं लोग, ये तो मेरा सब एजेंट हैं। असल एजेंट जो हैं वो पता नहीं कहाँ बैठे हैं, कहीं कराची बैठे हैं, इस्लामाबाद बैठे हैं या बाहर मुल्कों में बैठे हैं। तो ऐसे सब लोगों को की तरफ पहुंचना चाहिए, उन सबको गिरफ्तार करना चाहिए, उनको सजाएं देनी चाहिए, ताकि आइंदा कम अज कम आइंदा तो कोई बचत हो जाएगी। जनाब चौधरी दिलपजीर साहब, लंदन से आप, बरतानिया से आप हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हुए। आपके वक्त का और इस दुख के सानहे के मौका पर कौम के जख्मों के ऊपर मरहम रखने का बहुत शुक्रिया। राजा हबीबुल्लाह खान साहब, चौधरी दिलपजीर साहब ने गुफ्तगू की है, क्या कहते हैं आप? चौधरी दिलपजीर साहब जी बड़े दर्द दिल रखने वाले, बड़े लाजपाल और बड़े अवाम दोस्त इनका रवैया रहा है हमेशा, और इस वक्त भी ये विलिंग हैं कि वो लवाकिन की मदद के लिए, माली मदद के लिए, उनके बच्चों को जो जाँ बाग हुए हैं उन्हें अपने घरों तक उनके जस्ते खाकी पहुँचाने के लिए जो है वो वहाँ से आवाज़ बुलंद करेंगे और अपना जो वो पूरा किरदार अदा करेंगे। मैं समझता हूँ कि हम शुक्रगुजार हैं इनके। अब मैं चाहूँगा प्रोग्राम को जनाब राजा हबीबुल्लाह खान साहब कंक्लूड करेंगे। जी अंसारी साहब, आज जो है एक जो हमारा एक बर्निंग इशू है, यूनान कश्ती सानिया ज़िम्मेदार कौन, इंसानी स्मगलरों के खिलाफ क्रैकडाउन, ये हमारा आज का अंसारी साहब टॉपिक था। और आज का जो हमारा प्रोग्राम है इसमें सबक सदर और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा सरदार मोहम्मद याकूब खान साहब, इसी तरह लंदन से जो हैं एडवाइज़र सदर आज़ाद कश्मीर बराए ओवरसीज़ कश्मीरी चौधरी दिलपजीर साहब और SSP कोटली जनाब रियाज मुगल साहब हमारे साथ में भी गुफ्तगू थे। और हमारे जो सुनने वाले हैं और बड़ी अंसारी साहब बड़ी तादाद में लोग कंसर्न हैं, बड़ी तादाद में लोग रब्ते कर रहे हैं और बड़ी दिलचस्पी ले रहे हैं प्रोग्राम में। हमें हमारे जो लिसनर्स हैं उनके फीडबैक का इंतजार रहेगा। ये अलमिया अगर हम सामने रखें तो यही कहेंगे कि जो माल मवेशी, माँ के जेवर, अपनी ज़मीनें फरोख्त करके, गिरवी रख के या कर्ज उठाकर सुनहरे मुस्तकबिल या बेहतर मुस्तकबिल के ख्वाब आंखों में लिए मौत के इस रास्ते पर गए और कभी ना वापस आने के लिए अगली मंजिल की तरफ कूच कर गए, हम उनके गम में शरीक हैं। अल्लाह पाक उन ख़ानदानों को सब्र जमील अता फरमाए और अल्लाह पाक हमारे ये जो पॉलिसी साज हैं, ये जो हुक्मरान हैं, ये जिनसे अपनी अपनी रैयत का अपनी अपनी कैपेसिटी के मुताबिक क्वेश्चन होगा, मुझसे भी, आपसे भी, हम सब लोगों से होगा, अपने अपने अंडर कस्टडी लोग आते हैं, उन लोगों के मुतल्लिक काश हमें ये तौफीक मिले कि हम इंसानों के लिए आसानियाँ पैदा करें। आमीन। आज कश्मीर उदास। फी अमान अल्लाह, हाफिज़, गुड बाय।